अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, अफगानिस्तान जनूबी एशियाई खित्ते में हमेशा से मरकज़े निगाह रहा है। ख़ास तौर पर इस सरजमीन पर दो बड़ी सुपर पावर्स ने हमला किया और दोनों ही यहाँ से हार तस्लीम करके भाग निकली। हालांकि अफगानिस्तान ना तो कोई अमीर मुल्क है और ना ही इसके पास कोई मुनज़्ज़म फ़ौज है। हकीकत में अफगानी कौम एक जंगजू कौम है और चाहे वो 17वीं सदी में अंग्रेज़ों का हमला हो या फिर 21वीं सदी में अमेरिका का हमला, अफगान कौम हमेशा बैरूनी कुव्वतों से टकराई है और उनको सरनिगू करके वापस भेजा है। दोस्तों, जो कोई भी अगर अफगानिस्तान का नाम आपके सामने ले तो आपको तालिबान, शदीद पर्दा और बुरके में मलबूस ख़वातीन, सख्त इस्लामी कवानीन और संगलाख पहाड़ों के अलावा कुछ और जहन में नहीं आता होगा। लेकिन दोस्तों, अफगानिस्तान की तारीख इसके बिल्कुल बरक्स है। अफगानिस्तान भी 20वीं सदी में तरक्की और खुशहाली की तरफ गामजन एक मुल्क था, जहां तरक्की के हर शोबे पर काम जारी व सारी था। ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना काम करती थीं। अफगानिस्तान की अपनी एक मजबूत एयरफोर्स थी, बाकायदा एक फ़ौजी निज़ाम मौजूद था। हत्ता के कल्चर और रहन सहन में इस कदर आज़ादी थी कि लड़कियां यूनिवर्सिटीज़ में स्कर्ट्स पहन कर जाती थीं। जी हाँ नाज़रीन, अफगानिस्तान में सकाफ़ती आज़ादी कभी इस कदर थी कि लड़कियां स्कर्ट्स पहन कर यूनिवर्सिटीज़ जाती थीं और काबुल में बड़े बड़े कपड़ों के ब्रांड्स फैशन शोज भी मुनक्किद करते थे। दोस्तों, हो सकता है आपको इस बात पर यकीन ना आए, लेकिन हकीकत यही है। हम आपको अफगानिस्तान की दिलचस्प और हैरान कुन तारीख बताएंगे इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अफगानिस्तान का पूरा नाम इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान की सरहदें ईरान, तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, चाइना और पाकिस्तान से मिलती हैं। अफगानिस्तान का दारुल हुकूमत काबुल है और अफगानिस्तान का कुल रकबा 6,52,864 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 42वां बड़ा मुल्क है। अफगानिस्तान में 99% मुसलमान और 1% हिंदू, बुद्ध मत और क्रिश्चियन आबाद हैं। मुसलमानों में 60% पख्तून, 28% ताजिक और 12% उज़्बेक और हज़ारा शामिल हैं और यहाँ की कौमी ज़ुबान फ़ारसी और पश्तो है। दोस्तों, अफगानिस्तान चारों तरफ से पहाड़ों में घिरा हुआ एक लैंड लॉक कंट्री है, यानी इसको कहीं से भी समुंदर नहीं लगता। अफगानिस्तान दुनिया के सबसे ज़्यादा मादनी ज़खायर रखने वाला मुल्क है, लेकिन वसाइल की कमी की वजह से इसका 1% भी अभी तक बाहर नहीं निकाला जा सका। इसकी मादनियात में लोहा, कुदरती गैस, क्रोमाइट और सोना शामिल हैं। दोस्तों, अगर अफगानिस्तान की तारीख पर नज़र डाली जाए तो हज़ारों साल पहले अफगान सरजमीन पर आराई कौम के शवाहिद मिलते हैं और आज की अफगानी कौम भी इसी कौम की औलाद में से है। 7वीं सदी ईस्वी में इसको मुसलमानों ने फतह कर लिया और 11वीं सदी ईस्वी में सुल्तान महमूद गजनवी ने यहाँ एक मजबूत सल्तनत कायम की। इसके बाद ये इलाका मंगोलों के कहर का भी निशाना बना और 16वीं सदी ईस्वी में यहाँ ज़हीरुद्दीन बाबर की हुकूमत रही और अफगानिस्तान को ही मरकज़ बनाकर उसने हिंदुस्तान पर हमला किया और मुग़ल सल्तनत की बुनियाद रखी। 18वीं सदी ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली ने यहाँ सल्तनत कायम की और तारीख के पन्नों में अगर झांका जाए तो अहमद शाह अब्दाली ही वो शख्स था जिसने अफगानिस्तान को जदीद अफगानिस्तान की राह पर गामजन किया। 1839 में अंग्रेज़ों ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया और फिर 1839 से 1842 तक अफ़गानों ने अंग्रेज़ फ़ौज का जमकर मुकाबला किया और अंग्रेज़ फ़ौज को अपनी जान बचाना मुश्किल हो गई। 1878 में एक बार फिर अंग्रेज़ों ने शिकस्त का बदला लेने के लिए अफ़गानिस्तान पर हमला किया और ये जंग 1878 से 1881 तक लड़ी गई, जिसमें अंग्रेज़ों ने अफ़गानिस्तान के काफ़ी इलाके पर कब्ज़ा कर लिया। तीसरी जंग 1919 में लड़ी गई,
جب افغانستان کے بادشاہ امیر حبیب اللہ خان کو قتل کر دیا گیا تو ان کے بیٹے امان اللہ خان تخت نشین ہوئے۔ امان اللہ خان نے اقتدار میں آتے ہی برطانیہ کے قبضہ شدہ علاقے پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں افغانی فوجی جنرل نادر شاہ نے برطانوی فوج کو شکست دے کر علاقہ آزاد کروا لیا۔ دوستو، امان اللہ خان کے اقتدار کے دوران افغانستان میں جدید اصلاحات متعارف کروائی گئیں۔ کیونکہ امان اللہ خان مغربی تعلیم سے آشنا تھے، لہٰذا انہوں نے افغانستان میں کافی جدید اصلاحات متعارف کروائیں۔ امان اللہ کے بعد جب افغان آرمی جنرل نادر شاہ افغانستان کا نیا بادشاہ بنا اور 1929 سے 1933 تک افغانستان کا بادشاہ رہا، اس کے دور میں افغانستان کی پہلی یونیورسٹی کابل یونیورسٹی کا آغاز ہوا اور بہت ساری اصلاحات متعارف کروائی گئیں، اور افغانستان میں ڈیموکریسی کو متعارف کرواتے ہوئے پرائم منسٹر کے عہدے کو متعارف کروایا گیا اور اپنی کیبنٹ تشکیل دی، اور افغانستان میں قانون، تعلیم اور سفارتی سطح پر کافی زیادہ اصلاحات کی گئیں۔ 1933 میں ایک سازش کے تحت کنگ نادر شاہ کو قتل کر دیا گیا، اس کے بعد اس کے بیٹے ظاہر شاہ نے افغانستان کے نئے بادشاہ کے طور پر اقتدار سنبھالا۔ ظاہر شاہ افغانستان کا آخری بادشاہ تھا جس نے 1933 سے 1973 تک افغانستان پر حکومت کی۔ ظاہر شاہ کے دور حکومت میں افغانستان جدت اور ترقی کی طرف گامزن رہا اور افغانستان میں انڈسٹریز کا قیام عمل میں لایا گیا، سیر و سیاحت کو فروغ ملا، آٹوموبائل انڈسٹری کو فروغ ملا، اور افغانستان میں مغربی طرز زندگی کو معیوب نہیں سمجھا جاتا تھا۔ لڑکیاں یونیورسٹیز میں اسکرٹس پہن کر جایا کرتی تھیں اور افغانستان میں بڑے بڑے فیشن برانڈز کے فیشن شوز ارینج کیے جاتے تھے۔ دوستو، ظاہر شاہ درانی امپائر کے بعد افغانستان پر سب سے زیادہ عرصہ تک حکومت کرنے والا بادشاہ بنا۔ 1973 میں اس کو اپنے کزن محمد داؤد خان کی بغاوت کے نتیجے میں اٹلی جلا وطن ہونا پڑا، اور برسوں جلا وطن رہنے کے بعد 2002 میں ظاہر شاہ واپس اپنی سرزمین افغانستان میں قدم رکھ سکا، اور پھر 2007 میں 93 برس کی عمر میں کابل میں ہی وفات پا گیا۔ دوستو، 1989 میں سوویت یونین نے افغانستان پر چڑھائی کر دی اور کابل سمیت افغانستان کے کئی علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ سوویت یونین کے خلاف افغان قوم ایک بار پھر متحد ہو گئی اور انہوں نے 10 سال طویل جنگ کے نتیجے میں سوویت یونین کو بالآخر افغانستان سے بھاگنے پر مجبور کر دیا، جس میں امریکہ اور پاکستان نے افغان مجاہدین کا بھرپور ساتھ دیا۔ سوویت یونین کے نکل جانے کے بعد افغانستان خانہ جنگی کا شکار رہا اور احمد شاہ مسعود اور دیگر قبائل آپس میں اقتدار کے حصول کے لیے لڑتے رہے۔ بالآخر ملا عمر کی قیادت میں 1996 میں طالبان نے افغانستان پر اپنی حکومت قائم کی، جو 2001 میں امریکہ کے افغانستان پر حملے کی صورت میں ختم ہو گئی۔ امریکہ نے 9/11 کا بدلہ لینے کے لیے افغانستان پر ایک بھرپور جنگ مسلط کر دی جو 20 سال تک جاری رہی۔ امریکہ نے ان 20 سالوں میں حامد کرزئی اور اشرف غنی کی صورت میں ایک جمہوری حکومت افغانستان میں قائم کی اور افغان فوج کو طالبان کے خلاف تیار کیا، لیکن 20 سال کی طویل جنگ کے بعد جب امریکہ بھی شکست خوردہ ہو کر افغانستان سے گیا تو افغان اشرف غنی کی حکومت اور افغانی فوج ایک ہفتہ بھی طالبان کا مقابلہ نہ کر سکی، اور دیکھتے ہی دیکھتے طالبان 20 سال کے بعد ایک بار پھر دوبارہ افغانستان میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئے، اور اب کی بار طالبان پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر اقتدار میں آئے ہیں اور پورے افغانستان پر ان کا کنٹرول ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ طالبان افغانستان کی تاریخ کیسے لکھتے ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔